जल्दी किया है, पहले उसे घर पहुंचने दो। जल्दी किया है, आराम से बोलो। जल्दी किया है, थोड़ी देर और रुक जाओ। ऐसे जुमले हम अपनी डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं जल्दी किया है। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में वॉज द रश। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। वॉज द रश प्लस क्वेश्चन मार्क अगर लिखना है तो प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के मुताबिक चेंज होता रहेगा। वॉज द रश ये वही का वही रहेगा विच मीन जल्दी किया है। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। जल्दी किया है, पहले उसे घर पहुंचने दो। वॉज द रश लेट हिम रीच होम फर्स्ट। वॉज द रश लेट हिम रीच होम फर्स्ट। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जल्दी किया है, आराम से बोलो। वॉज द रश स्पीक स्लोली। वॉज द रश स्पीक स्लोली। वॉज द रश मीन जल्दी किया है, स्पीक स्लोली मीन आराम से बोलो। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जल्दी किया है, थोड़ी देर और रुक जाओ। वॉज द रश स्टे फॉर सम मोर टाइम। वॉज द रश स्टे फॉर सम मोर टाइम। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी ज़ुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू, विच कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड दैट जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जल्दी किया है, थोड़ा सब्र करो। जल्दी किया है, थोड़ा सब्र करो। वॉज द रश हैव सम पेशेंस। वॉज द रश हैव सम पेशेंस। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। जल्दी किया है, मैं उसे कल करूँगा। जल्दी किया है, मैं उसे कल करूँगा। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पेज फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। खामखा तुम परेशान हो रहे हो। खामखा तुम वहाँ जा रहे हो। खामखा तुमने उसे डांट दिया। खामखा तुमने उसे रुला दिया। इन जुमलों में हम बोल रहे हैं खामखा। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में अननेसेसरली। अननेसेसरली मीन खामखा यानी बिना ज़रूरत के, गैर ज़रूरी। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सेंटेंस प्लस अननेसेसरली। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। खामखा तुम परेशान हो रहे हो। यू आर गेटिंग वरी अननेसेसरली। यू आर गेटिंग वरी अननेसेसरली। खामखा तुम वहाँ जा रहे हो। यू आर गोइंग देयर अननेसेसरली। चलो मान लिया कि तुम मजबूर थे। चलो मान लिया कि तुम्हारे पास वक़्त कम है। चलो मान लिया कि तुमने मुझ पर एहसान किया। इन जुमलों में हम कह रहे हैं चलो मान लिया कि। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में लेट्स अज्यूम दैट। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। लेट्स अज्यूम दैट प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। लेट्स अज्यूम दैट ये वही का वही रहेगा विच मीन चलो मान लिया कि। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। चलो मान लिया कि तुम मजबूर थे, यानी चलो मान लेते हैं कि तुम मजबूर थे। लेट्स अज्यूम दैट यू वर कंपल्ड। लेट्स अज्यूम दैट यू वर कंपल्ड। यू वर कंपल्ड ये सिचुएशन के हिसाब से सेंटेंस है विच मीन तुम मजबूर थे। लेट्स अज्यूम दैट मीन चलो मान लिया कि। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। चलो मान लिया कि तुम्हारे पास वक़्त कम है, यानी हम मानते हैं कि तुम्हारे पास वक़्त कम है। लेट्स अज्यूम दैट यू हैव लेस टाइम। लेट्स अज्यूम दैट यू हैव लेस टाइम। जाकर दूध ले आओ। जाकर बताओ उसे। जाकर आराम कर लो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है गो प्लस एंड प्लस सेंटेंस। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। जाकर दूध ले आओ। गो एंड गेट मिल्क। गो एंड गेट मिल्क। जाकर बताओ उसे।
go and tell him, go and tell him, جا کر آرام کر لو، جا کر آرام کر لو، go and take rest، go and take rest۔ بالکل ہم اس اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں، آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے۔ that can be really helpful for you۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ one more example for better understanding، جا کر پوچھ لو، جا کر پوچھ لو، go and ask، go and ask۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا، جا کر دیکھ لو، جا کر دیکھ لو۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔ تھینکس مننا۔ اس نے جو بھی کہا وہ صحیح تھا، میں نے جو بھی سوچا وہ صحیح تھا، تم نے جو بھی کیا وہ صحیح تھا۔ ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے whatever پلس سینٹنس پلس کاما پلس واز رائٹ۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ اس نے جو بھی کہا وہ صحیح تھا، whatever he said was right، whatever he said was right۔ میں نے جو بھی سوچا وہ صحیح تھا، whatever I thought was right، whatever I thought was right۔ تم نے جو بھی کیا وہ صحیح تھا، whatever you did was right۔ سمجھو چلا گیا، سمجھو ہو گیا، سمجھو بول دیا، سمجھو بتا دیا۔ ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں سمجھو، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں کنسیڈر۔ کنسیڈر مین سمجھو۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ کنسیڈر پلس 8 پلس V3 یعنی تھرڈ فارم آف ورب۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ لیٹس سی سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ سمجھو چلا گیا، کنسیڈریٹ گون، کنسیڈریٹ گون۔ سمجھو ہو گیا، کنسیڈریٹ ڈن، کنسیڈریٹ ڈن۔ سمجھو بول دیا، کنسیڈریٹ اسپوکن، کنسیڈریٹ اسپوکن۔ سمجھو بتا دیا، کنسیڈریٹ ٹولڈ، کنسیڈریٹ ٹولڈ۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا، سمجھو سیکھ گیا، سمجھو سیکھ گیا۔ سبسکرائب انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔ تھینکس مننا۔ ملنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، وہاں جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کھیلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں نو کوسچن رائزز۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ نو کوسچن رائزز پلس 2 پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب جس کو بیس فارم آف ورب بھی کہا جاتا ہے۔ V1 کے بعد یوز کرنا ہوگا آپ کو ادر ورڈز اگر ہے تو۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ اس سے ملنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نو کوسچن رائزز ٹو میٹ ہیم، نو کوسچن رائزز ٹو میٹ ہیم۔ وہاں جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نو کوسچن رائزز ٹو گو دیئر، نو کوسچن رائزز ٹو گو دیئر۔ کھیلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نو کوسچن رائزز ٹو پلے، نو کوسچن رائزز ٹو پلے۔ بالکل ہم اس اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں، آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you, which can take you from basic to advanced level. Keep this point in your mind that جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ one more example for better understanding۔ اسے بلانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہو، no question rises to invite him، no question rises to invite him۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا، یہاں آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یہاں آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔
तुम हमेशा मेरा दिमाग ख़राब करते हो, दिमाग ख़राब मत करो मेरा, दिमाग क्यों ख़राब कर रहे हो उसका। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ में रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज होता है। सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है अगर है तो। इसके बाद स्पॉइल, ये मेन वर्ब है जो चेंज हो सकता है टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक फिक्र में। इसके बाद पोजेसिव एडजेक्टिव यानी माइन, योवा, आवा, हैज, हादिया, ये पोजेसिव एडजेक्टिव है या नाउन के बाद माइंड और माइंड के बाद अदर वर्ड्स अगर है तो। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। तुम हमेशा मेरा दिमाग ख़राब करते हो, ये सिंपल प्रेजेंट टेंस है जिसको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस भी कहा जाता है। यू ऑलवेज स्पॉइल माई माइंड, यू ऑलवेज स्पॉइल माई माइंड, ऑलवेज मीन हमेशा, स्पॉइल मीन हियर खराब करना, माई ये पॉजिटिव एडजेक्टिव है विच मीन मेरा। नेक्स्ट एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, दिमाग खराब मत करो मेरा। अब ये इम्पेरेटिव सेंटेंस है, डोंट स्पॉइल माई माइंड, डोंट स्पॉइल माई माइंड। स्पॉइल मीन खराब करना, माइंड मीन दिमाग, माई मेरा। दिमाग क्यों खराब कर रहे हो उसका, दिमाग क्यों खराब कर रहे हो उसका। अब ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का इंटरोगेटिव सेंटेंस है, व्हाई आर यू स्पॉइलिंग हिज माइंड, व्हाई आर यू स्पॉइलिंग हिज माइंड। हिज ये पॉजिटिव एडजेक्टिव है, स्पॉइलिंग ये वर्ब प्लस ing है, यानी स्पॉइल के साथ ing का इजाफा हुआ है। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से, दैट कैन बी रियली हेल्पफुल विच कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड दैट जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। उसने मेरा दिमाग ख़राब कर दिया, उसने मेरा दिमाग ख़राब कर दिया। अब ये सिंपल पास्ट टेंस है, ही स्पॉइल्ड माई माइंड, ही स्पॉइल्ड माई माइंड। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। इसमें दिमाग ख़राब करने वाली क्या बात है, इसमें दिमाग ख़राब करने वाली क्या बात है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैम। वो लोग बैंक के चक्कर काटते काटते थक गए हैं, वो कोर्ट के चक्कर काटते काटते थक गया है, हम पुलिस स्टेशन के चक्कर काटते काटते थक गए हैं, वो मैदान के चक्कर काटते काटते थक गया है। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं दूसरों से। ऐसे जुमले हमें रोज़ बोलने या सुनने को मिलते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। इन जुमलों में हम कह रहे हैं चक्कर काटते काटते, यानी हर सेंटेंस में चक्कर काटते काटते कॉमन मुश्तरक है जो बार बार रिपीट हो रहा है हर सेंटेंस में। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में मेकिंग राउंड्स ऑफ। मेकिंग राउंड्स ऑफ मीन चक्कर काटते काटते। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है, प्लस टाइड ऑफ प्लस मेकिंग राउंड्स ऑफ प्लस नाउन। यही वो फार्मूला है जिसकी मदद से आप भी सीख सकते हैं ऐसे जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, सो मेक श्योर टू वॉच दिस वीडियो टिल टू एंड। इस वीडियो को स्किप मत करना। अच्छी तरह समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। वो लोग बैंक के चक्कर काटते काटते थक गए हैं। दे आर टायर्ड ऑफ मेकिंग राउंड्स ऑफ द बैंक, दे आर टायर्ड ऑफ मेकिंग राउंड्स ऑफ द बैंक। बिल्कुल फार्मूले को हमने फॉलो किया। नेक्स्ट एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, वो कोर्ट के चक्कर काटते काटते थक गया है। ही इज टायर्ड ऑफ मेकिंग राउंड्स ऑफ द कोर्ट, ही इज टायर्ड ऑफ मेकिंग राउंड्स ऑफ द कोर्ट। हम पुलिस स्टेशन के चक्कर काटते काटते
تھک گئے ہیں. We are tired of making rounds of the police station. We are tired of making rounds of the police station. One more example for better understanding. وہ میدان کے چکر کاٹتے کاٹتے تھک گیا ہے. He is tired of making rounds of the ground. He is tired of making rounds of the ground. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. میں تمہارے گھر کے چکر کاٹتے کاٹتے تھک گیا ہوں. میں تمہارے گھر کے چکر کاٹتے کاٹتے تھک گیا ہوں. سبسکرائب ٹو انگلش PH for more advanced English sentence structure. Thanks man. تمہارا کام ہی کیا ہے بس بحث کرنا. تمہارا کام ہی کیا ہے بس جھوٹ بولنا. تمہارا کام ہی کیا ہے بس دوسروں کو بھڑکانا. تمہارا کام ہی کیا ہے بس ہر کسی سے لڑائی کرنا. ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں دوسروں سے. ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں تمہارا کام ہی کیا ہے یعنی ہر سینٹنس میں تمہارا کام ہی کیا ہے کامن مشترک ہے جو بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے ہر سینٹنس میں. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں what your work is. what your work is mean تمہارا کام ہی کیا ہے. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. let me explain. what your work is plus just plus verb plus ing plus other words. یہی وہ فارمولا ہے جس کی مدد سے آپ بھی سیکھ سکتے ہیں ایسے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے. that can be really helpful for you. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. here are some examples for better understanding, so make sure to watch this video till to end. اس ویڈیو کو سکپ مت کرنا. اچھی طرح سمجھنے کے لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا. تمہارا کام ہی کیا ہے بس بحث کرنا. what your work is just arguing. what your work is just arguing. next example for better understanding. تمہارا کام ہی کیا ہے بس جھوٹ بولنا. what your work is just telling a lie. what your work is just telling a lie. one more example for better understanding. تمہارا کام ہی کیا ہے بس دوسروں کو بھڑکانا. what your work is just provoking other. what your work is just provoking other. one more example. تمہارا کام ہی کیا ہے بس ہر کسی سے لڑائی کرنا. what your work is just fighting with everyone. what your work is just fighting with everyone. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. تمہارا کام ہی کیا ہے بس لوگوں کو دھوکہ دینا. تمہارا کام ہی کیا ہے بس لوگوں کو دھوکہ دینا. سبسکرائب ٹو انگلش PH for more advanced English sentence structure. Thanks man. اس سے مل کر میں خوش نہیں تھا. میں کھانا کھا کر آیا ہوں. وہ جھوٹ بول کر یہاں آیا ہے. اسے بتا کر میں وہاں گیا تھا. ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں دوسروں سے. ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. لیٹ می ایکسپلین. ہیونگ پلس V3 یعنی تھرڈ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز پلس کاما پلس سینٹنس. سینٹنس یہ سچویشن کے حساب سے ہوگا. یہی وہ فارمولا ہے جس کی مدد سے آپ بھی سیکھ سکتے ہیں انگریزی زبان آسانی سے. that can be really helpful for you. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. here are some examples for better understanding, so make sure to watch this video till to end. اچھی طرح سمجھنے کے لیے اس ویڈیو کو سکپ مت کرنا. اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھنا. اس سے مل کر میں خوش نہیں تھا. having met him I was not happy. having met him I was not happy. next example for better understanding. میں کھانا کھا کر آیا ہوں. having eaten food I have come. having eaten food I have
کم. One more example for better understanding. جھوٹ بول کر وہ یہاں آیا. Having told a lie, he has come here. Having told a lie, he has come here. Next example for better understanding. اسے بتا کر میں وہاں گیا تھا. Having told him, I went there. Having told him, I went there. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. کام پورا کر کے وہ گھر گیا تھا. کام پورا کر کے وہ گھر گیا تھا. سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure. Thanks man. میرا کیا ہوگا؟ اگر تم نہیں پڑھاؤ گے تو ہمارا کیا ہوگا؟ اس کا کیا ہوگا؟ میرے پیسوں کا کیا ہوگا؟ ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں دوسروں سے. ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کیا ہوگا، یعنی ہر سینٹنس میں کیا ہوگا کامن مشترک ہے جو بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے ہر سینٹنس میں. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں what will become of. What will become of mean کیا ہوگا. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. لیٹ می ایکسپلین. what will become of پلس آبجیکٹ پروناؤن یعنی me, us, you, him, her, them یا noun پلس ادر ورڈز. یہی وہ فارمولا ہے جس کی مدد سے آپ بھی سیکھ سکتے ہیں ایسے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے. That can be really helpful for you. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some examples for better understanding. So make sure to watch this video till to end. اس ویڈیو کو سکپ مت کرنا. اچھی طرح سمجھنے کے لیے اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھنا. میرا کیا ہوگا؟ What will become of me. What will become of me. Me یہ آبجیکٹ پروناؤن ہے. اگر تم نہیں پڑھاؤ گے تو ہمارا کیا ہوگا؟ What will become of us if you don't teach. What will become of us if you don't teach. بالکل فارمولے کو ہم نے فالو کیا. One more example for better understanding. اس کا کیا ہوگا؟ اس کا کیا ہوگا؟ What will become of him. What will become of him. One more example. میرے پیسوں کا کیا ہوگا؟ What will become of my money. What will become of my money. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. تمہارا کیا ہوگا؟ تمہارا کیا ہوگا. سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure. Thanks.